नाज़रीन, बलूचिस्तान के हालात आपने मुलाहिजा किए। अब बारी है सरसब्ज़ शादाब पहाड़ों की सरजमीन सूबा खैबर पख्तूनख्वा की। नजर डालते हैं अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर। पब्बी में सैलाब से मुतासरा अफराद को निजी स्कूल मालिकान ने 19 अगस्त तक इदारों से निकल जाने की हिदायत की है। पब्बी में बेघर होने वाले 278 खानदानों की 3000 अफराद मुख्तलिफ स्कूलों में कयाम पजीर हैं। तहम मुहिब बांडा और मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखने वाले लोगों की बड़ी तादाद अभी तक खैमों से महरूम और हुकूमती इमदाद के मुंतजिर हैं। मुतासरीन का कहना है कि मुहिब बांडा में अगर उन्हें सरकारी जमीन फराहम कर दी जाए तो वो वहाँ अपने घर तामीर कर लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के बाद अब आपको लिए चलते हैं पंजाब की सरजमीन की जानिब और नजर डालते हैं सूबे की चीदा चीदा खबरों और रिपोर्ट्स पर। दरिया सिंध का सैलाबी रेला शहर सुल्तान के सकीना टाउन में मुल्हिका आबादियों में दाखिल हो गया। रोहिला वाली को बचाने के लिए मखनाऊ केनाल में सियाल वाला और संधिला के करीब 2 शगाफ डाल दिए गए हैं। शगाफ डालने से मक्खन बेला, कच्ची बलोचा, नजीर चौक, दावरीन समेत मुतादिद देहात ज़ेरे-आब आ गए हैं। रोहिला वाली शहर के बाईपास और केनाल रेस्ट हाउस जिशान टाउन में भी पानी दाखिल हो गया है। दरिया सिंध पर गब्बर अराइन के मकाम पर सुपर बंद टूट गया है और हिफाजती बंद टूटने का भी शदीद खतरा है। गब्बर अराइन, खैरपुर, सादात और सुल्तानपुर से पुलिस ने फंसे हुए लोगों को निकालना शुरू कर दिया है। हिफाजती बंद टूटने से 3 लाख से ज्यादा आबादी मुतासिर हो सकती है। इस सूरत हाल के पेश नजर महकमा आबपाशी के अलावा मुकामी लोग हिफाजती बंद को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। हेड पन्नन में दरियाए चनाब के सैलाबी पानी के ओवरफ्लो होने के बायस लखपाल के मकाम पर पानी दरियाए सतलुज में दाखिल हो गया। दरियाए सतलुज के बंद के पुश्ते कमजोर होने के बायस पतन फरीदाबाद बंद में शगाव पड़ने से बस्ती कबीर खान समेत सतलुज के नशेबी इलाकों में सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। हजारों एकड़ फसलें ज़ेरे आब आने के साथ साथ पानी घरों में दाखिल हो गया और मुतादिद कच्चे मकानात और दीवारें गिर गईं। इस सूरत हाल के बावजूद ना तो कोई इमदादी टीम इस इलाके में पहुंची और ना ही रिलीफ कैंप का क्याम अमल में लाया गया। दरियाए चनाब दा पानी ज्यादा थी वन तो दरियाए सतलुज च आ गए। इंदी वजह तो सारी फसलां तबाह थी गई। हुकूमत दा कोई बंदा ही वक्त नहीं पहुंचा, ना कोई साड़ी इमदाद की। सैलाब से मुतासरा अफराद का कहना है कि इंतजामिया ने लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए किसी किस्म की मदद नहीं की और लोग खुले आसमान तले बेजार और मददगार पड़े हैं। इस इलाका में मेडिकल टीम ने भी दौरा नहीं किया। वैक्सीनेशन न होने के बाद सैलाबज़दा इलाकों में वबाई अमराज फूटने का खदशा है। साढ़े वास्ते इतना अगर कोई इंतजाम का नहीं, माल ढांढा सारा लुढ़ गए, बच्चे रुल गए, इतना खावन पीवन का राशन का कोई इंतजाम का नहीं। असा खुले आसमान के तले पे हैं। इस इलाका में ग़िज़ाई किल्लत के बायस रोज़ादार शहरी के वक्त पानी पी कर रोज़ा रख रहे हैं। लोगों का कहना है कि उनके मकानात, जमा पूंजी, फसलें सब तबाह हो चुकी हैं। हुकूमत उनके खानदान की जिंदगियों को बचाने के लिए खुराक की फराहमी के साथ साथ उन्हें रिलीफ फराहम करे। यहाँ के लोगों का कहना है कि यहाँ कोई हुकूमती इमदाद नहीं पहुँची और वो बेसरोसामानी की हालत में खुले आसमान तले पड़े हैं। हुकूमत को चाहिए कि वो दावों की बजाय अमली इक़दामात करके यहाँ के लोगों को रिलीफ फराहम करे। कैमरामैन अकमल खान के साथ जौलक शहजाद, दुनिया न्यूज़, उच्च शरीफ। नाज़रीन, सैलाब से पैदा होने वाली सूरत हाल से निमटने के लिए पूरी कौम पुरअज़्म है और मुतासरीन की इमदाद के लिए न सिर्फ हुकूमती बल्कि निजी सतह पर भी कोशिशें की जा रही हैं। यही हाल भोंग का भी है, जहां भोंग बचाओ बंद टूटने के बावजूद मुतासरीन पानी कम होने की आस पर बेसरो सामानी के आलम में बंद पर बैठे हैं। मजीद देखते हैं सादिकाबाद से मोहम्मद वकास शेख की इस रिपोर्ट में। आलमी एवार्ड याफ्ता मस्जिद बुंग को सैलाबी पानी की नज़र होने से हुकूमत तो ना बचा सकी, जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुतवक्का दौरे के पेश नज़र वज़ीर आला पंजाब अवाम में अब तक लाहौर से 3 बार आकर बुंग खुद खाना तकसीम कर चुके हैं। 14 और 15 अगस्त की दरमियानी शब को दरियाए सिंध में आने वाला नया सैलाबी रेला अवाम की उम्मीदों के साथ साथ इनकी ज़िंदगी पर भी पानी फेर सकता है। वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ गुज़िश्ता 3 रोज़ में 3 बार बुंग का दौरा कर चुके हैं। मकामी MPA रईस इब्राहिम खलील की दरख्वास्त पर इन्होंने बुंग के करीब पड़ने वाले शगाफ को फौरी तौर पर पुर करने के अहकाम तो जारी कर दिए थे, मगर इन पर अमल दरामद होता नज़र नहीं आ रहा, जिसकी वजह से बुंग का तारीखी शहर जो कि पहले ही पानी की नज़र हो चुका है, मज़ीद पानी आने की वजह से रही सही कसर भी पूरी हो जाएगी। इलाके को अभी तक आफत ज़दा भी करार नहीं दिया गया, जबकि सैलाबी पानी तेज़ी से बुंग के नवाही इलाकों में फैल रहा है, जिससे बड़ी पैमाने पर नकल मकानी हो रही है। सादकाबाद के शहरी मुखीर हजरात और सियासी और समाजी तंजीमें अपनी मदद आप के तहत मुतासरीन में खाना और दीगर एशिया तो तकसीम कर रही हैं, मगर हुकूमती तौर पर एक मजबूत नेटवर्क न होने की वजह से खाना और दीगर एशिया चंद मखसूस इलाकों तक ही महदूद रह जाती हैं, जबकि हकीकी मुतासरीन रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में भी खाने को तरस रहे हैं। चेयरमैन कौमी कौंसल बराए समाजी बहबूद पाकिस्तान रईस महबूब अहमद खान और
بھونگ سے تعلق رکھنے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن صوبائی اسمبلی رئیس محمد ابراہیم نے بھونگ متاثرین سے مسلسل رابطے رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے حکومتی اقدامات کو ناکافی قرار دیتے ہوئے بھونگ کو آفت زدہ قرار دینے کا مطالبہ کیا ہے اور کہا ہے کہ بچاؤ بند میں پڑے شغاف کو فوری طور پر پر کیا جائے۔ وفاقی وزیر بہبود آبادی فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ وفاقی صوبائی حکومتوں سمیت تمام ادارے سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے یکجا ہو کر کوششیں کر رہی ہیں۔ ملتان ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حکومت کو سیلاب کے بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ میڈیکل کیمپوں میں ادویات اور خوراک کی کمی ہے جس کو پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ لاپتہ اور نقل مکانی کرنے والے افراد کا ڈیٹا جمع کیا جائے گا اور ہر ممکن طریقے سے ان افراد کی بحالی اور ریلیف کا کام کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ فوج بھی حکومت کا ایک ادارہ ہے اور فوج حکومت کے ساتھ مل کر سیلاب زدگان کو نکالنے کے لیے ریلیف آپریشن کر رہی ہے۔ بھلوال کے موزہ سالم میں بارش کے پانی میں 3 سال کا بچہ ڈوب گیا۔ بھلوال اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش کی وجہ سے نشیبی علاقوں میں پانی کھڑا ہو گیا۔ انتظامیہ نے اس جانب کوئی توجہ نہیں دی۔ 3 سالہ محمد علی گھر کے باہر کھیلتے ہوئے بارش کے پانی سے گڑھے میں جا گرا اور دم توڑ گیا۔ ناظرین، سیلاب کی تباہ کاریاں صرف انفراسٹرکچر کی تباہی تک محدود نہیں بلکہ یہ ایک انسانی المیہ کی صورت اختیار کر رہی ہیں۔ سیلاب نے ہر قصبہ، ہر گلی، ہر کوچے میں غم و الم کی داستان رقم کر دی ہے۔ جامپور کی رہائشی سلمہ بی بی کینسر کے مرض میں مبتلا کسی مسیحائی کی منتظر ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینسر کے مرض میں جکڑی سلمہ بی بی اپنے بچوں کے ہمراہ گورنمنٹ گرلز اسکول ڈیرہ غازی خان کے ریلیف کیمپ میں رہ رہی ہے۔ سیلاب نے اس کی 2 بیٹیوں کا جہیز اور ساری عمر کی جمع پونجی تک لوٹ لی۔ متاثرہ خاتون خاندان کے ہمراہ جان بچا کر محفوظ مقامات پر تو منتقل ہو گئی مگر کینسر کے مرض نے اس کی جان نہیں چھوڑی۔ ایک دن کی دوائی اور انجیکشن کا خرچہ 14,000 کے قریب ہے لیکن وہ یہ رقم کہاں سے لائے؟ کینسر دی مریض ہے، 5واں سال ہے، بچے ساری دوائی کرتے جو دے میں کو بچے ہی کرن 3 دفعہ لاہور گئی کڑیاں۔ جب کوئی اس دکھ کی ماری کا حال پوچھتا ہے تو جواب میں صرف آنسو نظر آتے ہیں لیکن ان آنکھوں میں جینے کی تمنا کی جھلک ضرور دکھائی دیتی ہے۔ ہر چیز گھر رہ گئی ہے، لڑتے مارے سے اگر امداد دے سکے تھے مہربانی کرتے ضرور کرائے۔ میرا جان شدہ 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو نہ مزدوری کرن دا ہمارے دا پیٹ پلے نہ ایک ویلے تھی ایک ویلے تھی کہنا ہے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ ان کی ہر چیز تو اجڑ چکی ہے، جیسے تیسے کر کے 2 وقت کی روٹی حاصل کر لیں گے مگر حکومت کم از کم انہیں چھت فراہم کرنے کے اقدامات تو کرے۔ سلمہ بی بی اپنی بیماری سے لڑنے اور زندگی کی سانسیں برقرار رکھنے کے لیے حکومت اور مخیر حضرات کی امداد کے منتظر ہے۔ کیمرہ مین تنویر مبین کے ساتھ شریف جویا، دنیا نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ ناظرین، دریائے سندھ اور کوہ سلیمان سے آنے والے سیلابی ریلوں نے جہاں ضلع ڈیرہ غازی خان کو تباہی سے دوچار کیا وہیں اس کے زمینی رابطے بھی منقطع کر دیے۔ مزید تفصیلات ہمیں بتا رہے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے طارق گورمانی اس رپورٹ میں۔ دریائے سندھ کی بے رحم موجیں جب جگ کھڑی امام شاہ کا حفاظتی بند توڑ کر بستی میں داخل ہوئیں تو رقیہ بی بی رات کے کھانے کی تیاری کے لیے اپنی ماں بشیرہ کا ہاتھ بٹانے میں مصروف تھی جبکہ اس کا والد اسماعیل کپاس کی فصل کو وائرس کے حملے سے محفوظ بنانے کے لیے سپرے لینے شہر گیا ہوا تھا۔ سیلابی ریلے نے تو کسی کو سنبھلنے کا موقع ہی نہ دیا۔ رقیہ بی بی اپنی ماں اور 8 بہن بھائیوں کے ساتھ صرف جان بچانے میں کامیاب ہو سکی۔ جکھڑ امام شاہ سیلاب آ گیا، راجہ لڑ گیا، دھی میری جمان ہے ڈاجا او لڑ گیا، سارے بھی لڑ گئے، سارے بھی لڑ گئے۔ باڑ رادی کھڑا ہمیں 60,000 دا مقروض آ کردے چاتی کھڑوں سپرے کھاد بیج دی نوبت ہونی ادھار ہونو کردے پھرتین بند سامنے تروٹیے باڑ کپیں جہیں ہر شایو کشا نہیں رہے گی۔ سیلاب نے جہاں اس کے گھر کا نام و نشان تک مٹا دیا وہاں دیگر سامان کے ساتھ اس کا جہیز بھی بہا لے گیا۔ بے یار و مددگار خاندان کئی روز کھلے آسمان تلے گزارنے کے بعد بالآخر کمپریہنسو ہائی اسکول میں قائم فلڈ ریلیف کیمپ میں پناہ لینے میں کامیاب ہو گیا جہاں انہیں 2 وقت کا کھانا تو مل رہا ہے لیکن رقیہ بی بی کے والدین اس بات کے لیے فکر مند ہیں کہ گھر کی تعمیر نو اور بیٹی کے جہیز اور رخصتی کے لیے رقم کہاں سے آئے گی۔ یہ صرف رقیہ بی بی کی کہانی نہیں، دریائے سندھ کی بے رحم موجیں ایسی کئی بیٹیوں کا جہیز اپنے ساتھ بہا لے گئیں۔ اب اس کے والدین اس کی رخصتی اور اپنے گھر کی بحالی کے لیے حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔
कैमरा मैन अमजद अमीन के साथ तारिक गुरमानी, दुनिया न्यूज़, डेरा गाजी खान। वैसे मेरी धरती मेरी दुनिया में खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। केमिकल की डोर ने 2 साला बच्चे की जान ले ली।